मुकर्रम दाऊद अहमद साहब मगरबी जर्मनी उर्दू कलाम में से चंद अशार पेश फरमाएंगे। हज़रत अब्दुल मसीह मौद अलैहिस्सलाम के उर्दू कलाम में से चंद अशार। निशान को देख कर, निशान को देख कर इनकार कब तक पेश जाएगा। निशान को देख कर इनकार कब तक पेश जाएगा। अरे एक और झूठों पर क़यामत आने वाली है। अरे एक और झूठों पर क़यामत आने वाली है। ये क्या आदत है, क्यों सच्ची गवाही को छुपाता है। ये क्या आदत है, क्यों सच्ची गवाही को छुपाता है। तेरी एक रोज़ ए गुस्ताख शामत आने वाली है। तेरी एक रोज़ ए गुस्ताख शामत आने वाली है। तेरे मकरों से ए जाहिल मेरा नुकसान नहीं हरगिज़। तेरे मकरों से ए जाहिल मेरा नुकसान नहीं हरगिज़। कि ये जान आग में पड़ कर सलामत आने वाली है। कि तेरे मकरों से ए जाहिल मेरा नुकसान नहीं हरगिज़। कि ये जान आग में पड़ कर सलामत आने वाली है। अगर तेरा भी कुछ दी है बदल दे जो मैं कहता हूँ। अगर तेरा भी कुछ दी है बदल दे जो मैं कहता हूँ। कि इज़्ज़त मुझको, कि इज़्ज़त मुझको और तुझ पर मलामत आने वाले। अगर तेरा भी कुछ दी है
بدل دے جو میں کہتا ہوں کہ عزت مجھ کو اور تجھ پر ملامت آنے والی ہے. بہت بڑھ بڑھ کے باتیں کی ہیں تو نے اور چھپایا حق. بہت بڑھ بڑھ کے باتیں کی ہیں تو نے اور چھپایا حق. مگر یہ یاد رکھ ایک دن ندامت آنے والی ہے. مگر یہ یاد رکھ ایک دن ندامت آنے والی ہے. خدا رسوا کرے گا تم کو میں اعزاز پاؤں گا. خدا رسوا کرے گا تم کو میں اعزاز پاؤں گا. سنو اے منکرو اب یہ کرامت آنے والی ہے. خدا رسوا کرے گا تم کو میں اعزاز پاؤں گا. سنو اے منکرو اب یہ کرامت آنے والی ہے. خدا ظاہر کرے گا ایک نشان پر روب پر ہیبت. خدا ظاہر کرے گا ایک نشان پر روب پر ہیبت. دلوں میں اس نشان سے اس تقامت آنے والی ہے. دلوں میں اس نشان سے اس تقامت آنے والی ہے. خدا کے پاک بندے دوسروں پر ہوتے ہیں غالب. خدا کے پاک بندے دوسروں پر ہوتے ہیں غالب. میری خاطر خدا سے یہ علامت آنے والی ہے. میری خاطر خدا سے یہ علامت آنے والی ہے. نشان کو دیکھ کر انکار کب تک پیش جائے گا. ارے ایک اور جھوٹوں پر قیامت آنے والی ہے.